वफाकी बजट कल पेश किया जाएगा। 17,000 अरब रुपए जायद का तखमीना। तरक्याती बजट का हजम 3,669 अरब रुपए रखने की तजवीज। तनख्वाहदार तबके के लिए इनकम टैक्स स्लैब में कमी। सुपर टैक्स की शरह में 2% कमी। बरामदगी शोबे में आयत 1% एडवांस इनकम टैक्स खत्म करने की सिफारिश। सोलर पैनल, हाइब्रिड गाड़ियों और तकरीबन 20 से जायद दीगर अशिया पर जनरल सेल्स टैक्स को बढ़ाकर 18% की तजवीज। मुआशी शरह नमू का हदफ 4%। आइंदा माली साल के मुआशी अहदाफ तय कर लिए गए हैं। वफाकी बजट के लिए आइंदा माली साल के मुआशी अहदाफ तजवीज। मुआशी तरक्की, महंगाई, सरमायादारी समेत दीगर शोबों की पैदावार के लिए नए अहदाफ मुकर्रर करने की सिफारिश। मुल्की GDP का हदफ 4% मुकर्रर करने की तजवीज। आइंदा बरस महंगाई का हदफ 8.2% मुकर्रर करने की तजवीज। दस्तावेज के मुताबिक आइंदा माली साल ज़राई शोबे की हदफ 3.6% मुकर्रर करने की तजवीज दी गई। आइंदा माली साल के लिए बरामदात और तरसीलात ज़र में इजाफे का तखमीना। दरामदात, इजारती खसारे और करंट अकाउंट खसारे में इजाफे का खदशा। सरकारी दस्तावेज के मुताबिक आइंदा माली साल बरामदात का हदफ 32 अरब 85 करोड़ 10 लाख डॉलर तजवीज किया गया है। रवा माली साल के दौरान मुल्क के बरामदात 30 अरब 30 करोड़ 70 लाख डॉलर रखने का तखमीना। गिलगित बल्तिस्तान में बड़ा ब्रेक थ्रू। पीपल्स पार्टी और नून लीग के वफूद का गिलगित की मुलाकात के दौरान हुकूमत साजी के लिए मुमकिना फार्मूलों, सियासी ताउन और दीगर अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल। दोनों सियासी जमातों के वफूद का हुकूमत साजी से मुतालिक तजावीज़ मरकजी क़यादत के सामने रखने का फैसला। आजाद कश्मीर हुकूमत का एहतजाजी मुकदमात से मुतालिक साबका रियायतें वापस लेने का फैसला। हुकूमत का 177 FIRs दोबारा फाल करने का इक़दाम। हुकूमती मौक़िफ़ के मुताबिक 4 अक्टूबर 2025 के मुआहदे में इस बात पर इत्तफाक किया गया था कि तमाम मामलात अमल दरामद कमेटी के जरिए हल किए जाएंगे। मसाइल के हल के लिए तयशुदा तरीकाकार इख्तियार किया जाए। कश्मीर की नई असम्बली को मुहाजिरीन की नशिस्तों का फैसला करने दें। 25 लाख मुहाजिरीन को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा, पुरतशद्दुद मुजाहिरों का कोई जवाब नहीं। हम कश्मीरियों को पाकिस्तानी ही समझते हैं। कानून साजी के अमल में रखना डालने का कोई जवाब नहीं। ख्वाजा आसिफ ने PTI के रवैये को भी गलत करार दिया। कहा, लीडर की रिहाई के लिए एहतजाज करें मगर ऐवान का तकद्दुस पमाल न करें। कौमी असम्बली इजलास में पानी के मसले पर आगा रफीउल्लाह और MQM अरकान के दरमियान गर्मा गर्मी। इजलास में अरकान असम्बली में तलख जुमलों का तबादला हुआ। बार बार कोरम की निशानदही पर रुकन असम्बली इकबाल अफरीदी के खिलाफ मुअत्तली की तहरीक मंजूर। ऐवान में तहरीक रुकन असम्बली फर्रुख नाज की जानिब से पेश की गई। अमरीकी हमलों के बाद ईरान के खित्ते में अमरीकी तनसीबात पर हमले। ईरान का खित्ते में 18 अहम अमरीकी फौजी अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। पाकिस्तान इनकलाब का कहना है कि कुवैत के आल सालिम और अहमद अल जाबिर बेसिस पर हमले किए। बहरीन के शेख ईसा एयरबेस को भी टारगेट किया। ईरान ने बहरीन में अमरीकी फिफ्थ फ्लैट और कुवैत के फौजी अड्डों पर भी हमले किए। खलीज फारस की फिजाई हदूद पे F-16 तैयारे पे मिसाइल से हमला। अबना हुर्मुज़ में भी अमरीका और ईरान की झड़पें। अमरीकी बहरी जहाजों पर मिसाइल और ड्रोन हमले। सेंटकॉम का कहना है कि अमरीकी फौज ने ईरान में सेल्फ डिफेंस स्ट्राइक्स मुकम्मल कर ली हैं। सेंटकॉम ने अबना हुर्मुज़ में किसी भी अमरीकी जंगी जहाज पर हमले की तरदीद कर दी। अमरीकी हमलों के बाद ईरान ने अबना हुर्मुज़ बंद कर दी। आबी गुज़रगाह से तमाम जहाज़ों की आमदोरफ्त मुअत्तल। तेल बरदार और तजारती जहाज भी शामिल। ईरानी पाबंदी की खिलाफ वर्जी पर हुर्मुज़ में 2 जहाज़ों को निशाना बनाया गया। ईरानी फौज ने हुर्मुज़ से जहाज गुजरने का अमरीकी दावा झूठ करार दे दिया। ईरानी बंदरगाहों को गंगान, बंदर अब्बास में एयरपोर्ट के करीब मुतादिद धमाके। फारिस, मगरबी तेहरान, मिनाब, सिरह, कशम, बेंगाम और जजीरा कैश में भी धमाकों की आवाजें। पाकिस्तान का मशरिक़ वस्ता में हालिया कशीदगी पर इज़हार तशवीश। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि पाकिस्तान फ्रीकैन पर ज़ब्तो तहम्मुल के लिए जोर देता है।
پاکستان مسائل کے پرامن حل کا خواہاں ہے۔ لبنانی فوج کے کمانڈر ان چیف نے پاکستان کا انتہائی اہم دورہ کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے حال ہی میں تہران کا دورہ کیا۔ محسن نقوی نے ایک پیغام اور خط ایرانی قیادت کو پہنچایا۔ پاکستان مخالف فریقین کے ساتھ رابطے میں ہے۔ فریقین کو چاہیے کہ وہ امن کو ایک موقع دیں اور مسائل کو بات چیت کے ذریعے حل کریں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ترکیہ کے وزیر خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی بدلتی صورتحال پر گفتگو، مذاکرات اور تحمل کی اہمیت پر زور۔ خطے میں امن و استحکام کی ضرورت پر اتفاق۔ مصر کے وزیر خارجہ کا بھی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ٹیلی فونک رابطہ۔ مشرق وسطی کی صورتحال پر مذاکرات اور سفارتی روابط کے تسلسل کی اہمیت پر زور۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران پر آج رات شدید حملے کا اعلان، کہا ایران کی بحریہ، فضائیہ، ریڈار، دفاعی نظام پہلے ہی ختم ہو چکے ہیں۔ مستقبل قریب میں جزیرہ خارق ایران کے دیگر آئل انفراسٹرکچر کا کنٹرول سنبھال لیں گے۔ امریکہ ایران کی تیل گیس کی مارکیٹوں پر مکمل کنٹرول حاصل کر لے گا۔ وینزویلا کے بعد ایران کے آئل مارکیٹ ماڈل پر بھی اسی طرح کا کام کیا جائے گا۔ صدر ٹرمپ نے ڈیل میں تاخیر پر مایوس ہو کر ایران پر نئے حملوں کا حکم دیا۔ امریکی ویب سائٹ کا دعویٰ، رپورٹ کے مطابق امریکہ نے اپاچی ہیلی کاپٹر گرائے جانے کو ایران پر حملے کا جواز بنایا۔ دوسری جانب ایران کی جانب سے 2 ہفتے گزرنے کے باوجود امریکی تجاویز پر جواب نہ دینے پر مایوسی بڑھی۔ امریکی حکام کے مطابق حملوں سے قبل ایران کو یہ پیغام بھی پہنچایا گیا تھا کہ کارروائی مخصوص فوجی اہداف تک محدود رہے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اگر اپاچی ہیلی کاپٹر کے عملے کو جانی نقصان پہنچا تو امریکی رد عمل کہیں زیادہ سخت ہو سکتا تھا۔ ایران کسی بھی دباؤ، دھمکی یا فوجی جارحیت کے سامنے نہیں جھکے گا اور اپنے قومی مفادات کا بھرپور دفاع کرے گا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تازہ دھمکیوں پر کرارا جواب، کہا ایران کے ٹرانسپورٹ نیٹ ورکس، بجلی گھروں، پانی اور دیگر بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنانے کی امریکی صدر کی دھمکیاں طاقت کی علامت نہیں ہیں۔ یہ دھمکیاں دراصل ایک ایسی قوم کے عزم کے سامنے بے بسی اور مایوسی کا اظہار ہیں۔ دھمکیوں، دباؤ اور طاقت سے معاہدہ ممکن نہیں۔ اقوام متحدہ میں ایرانی مندوب امیر سعید ایروانی کا بیان، کہا ایران کبھی دباؤ کے آگے نہیں جھکے گا۔ ایران نے کبھی دھمکیوں کے تحت مذاکرات نہیں کیے۔ امریکہ کو سمجھ جانا چاہیے تھا کہ دھمکیوں اور عسکری دباؤ الٹا اثر ڈالتے ہیں۔ امریکہ اگر واقعی کسی سفارتی حل میں دلچسپی رکھتا ہے تو دھمکیاں دینا بند کرے۔ مشرق وسطی میں دن بدن بڑھتی کشیدگی، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس کا کشیدگی پر تشویش کا اظہار۔ انطونیو گوتریس نے فریقین سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل کر دی، کہا مشرق وسطی کو سنگین بحران میں دھکیلا جا رہا ہے۔ ایران امریکہ جنگ کے نتائج خطے سے باہر تک پہنچیں گے۔ خلیج فارس کے لیے نئے سیکورٹی ڈھانچے کی ضرورت ہے۔ مزید حملے نہ کیے جائیں، مزید جواز بھی پیش نہ کیے جائیں۔ امریکہ نے ایران کی 9 شخصیات اور اداروں پر پابندیاں عائد کر دیں۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق پابندیاں ایرانی وزارت دفاع IRGC ایرانی افواج کو اسلحے کی خریداری میں معاونت پر عائد کی گئیں۔ ایران کو ہتھیار فراہم کرنے والے نیٹ ورکس کے خلاف کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ آبنہ ہرمز کی بندش اور خطے میں کشیدگی کے باعث خام تیل کی قیمتوں میں نمایاں اضافہ۔ برینٹ کروڈ آئل کی قیمت میں 2.47% اضافہ، قیمت $95.40 فی بیرل تک پہنچ گئی۔ امریکی خام تیل کی قیمت میں 2.89% اضافہ ہوا۔ اضافے کے بعد امریکی خام تیل کی قیمت میں $92.53 فی بیرل پر جا پہنچی۔ وزیراعظم شہباز شریف کا بانی پی ٹی آئی کے خلاف ہرجانہ کیس، سپریم کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کا حق دفاع بحال کر دیا۔ بانی پی ٹی آئی کی نظرثانی درخواست منظور، جسٹس عائشہ ملک نے مختصر فیصلہ پڑھ کر سنایا۔ 2-1 کی اکثریت سے فیصلہ سنایا گیا۔ جسٹس عائشہ ملک کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا تھا۔
वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का नेशनल पुलिस अकेडमी मंसूबा जल्द मुकम्मल करने का हुक्म। मोहसिन नकवी का पुलिस अकेडमी का दौरा, ज़ेर तामीर हॉस्टल का मुआयना और तैयार शुदा मॉडल रूम का जायजा लिया। जरूरी तब्दीलियों की हिदायत भी की। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ज़ेर तरबियत ASP से मुलाकात की। कहा, एलीट ट्रेनिंग के पहले बैच का जल्द आगाज होगा। पावर सेक्टर में जिद्दत की जानिब कदम, वज़ीर तवानाई की क़यादत में पब्लिक सेक्टर की पहली डेटा गवर्नेंस काउंसिल कायम। काउंसिल पाकिस्तान डिजिटल अथॉरिटी की मुशावरत से तश्कील दी गई। जिनकोस, डिस्कोस, ट्रांसमिशन कंपनियों और रेगुलेटरी इदारों की नुमाइंदगी शामिल। पावर सेक्टर के तमाम इदारों का डाटा एक मरबूत निज़ाम के तहत यकजा कर दिया गया। मई 2026 के दौरान महंगाई की शरह 23 माह की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। अप्रैल के मुकाबले मई में महंगाई की शरह में 0.52% का इजाफा। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक जून 2024 के बाद मई 2026 में महंगाई की सालाना शरह सबसे ज्यादा रिकॉर्ड की गई। मई 2026 में महंगाई बढ़ने की सालाना शरह बढ़कर 11.66% हो गई। लाहौर में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश, मौसम खुशगवार हो गया। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। नारोवाल, शकरगढ़, नारंगमंडी और इतराफ में भी आंधी के साथ बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में आइंदा 24 घंटे में मजीद बारिश की पेशगोई। कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा में भी घटाएं बरसने की पेशगोई।